बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पॉलिटिकल टॉक के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फ़ाइज़ा बुखारी। हुकूमत एक दफ़ा फिर दोबारा से अपने इत्तेहादियों को मनाने में कामयाब होगी और अपने नाराज़ अरकान को मनाने में भी कामयाब होगी और मिनी बजट को अप्रूव करवा लिया गया। और जैसे ही मिनी बजट पास होता है उसके फ़ौरन बाद हम ये देखते हैं कि चीज़ों की कीमतों में इजाफा हुआ चला जाता है। सवाल यहाँ पर यह बनता है कि वो अपोजिशन जो कहा करती थी हम तहरीक अदम एतमाद लेकर आएंगे या हुकूमत को वापस घर भेजा जाएगा, आज हुकूमत फिर दोबारा से अपने आप को मनवाने में कामयाब रही है। लेकिन दूसरी तरफ पर सवाल ये भी बनता है कि क्या पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है इससे निपटने के लिए कोई देर पा हम लोगों ने कोई प्लान तैयार किया है या नहीं किया है। मौजूदा हुकूमत की इस हवाले से क्या तैयारी है। IMF से कर्जा तो ले लिया गया है लेकिन शराइत भी मजीद सख्त हो गई हैं। शेख रशीद साहब का ये कहना है कि हम इतनी दफ़ा IMF के पास जा चुके हुए हैं कि अब उनकी शराइत मानना हमारे लिए लाजिम व मलजूम हो चुका है क्योंकि माजी का काफ़ी ज़्यादा मलबा हम पे डाला जा चुका हुआ है। साथ ही साथ उनका ये कहना था कि इन हाउस की जो तब्दीलियां हैं उनका ख्वाब देखने वाले इस बात को लाजमी सोच लें कि इन हाउस तब्दीली नहीं होगी और 2023 में ही इलेक्शन होंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के हवाले से अगर बात करनी चाहूँ तो शहबाज गिल साहब का ये कहना है कि इस वक्त अपोजिशन जो है वो हमसे एक अच्छी खासी डील करना चाह रही है और 4 लोगों की डील की बात की जा रही है, लेकिन उनका सामना इमरान खान से हुआ है और उनको कोई डील नहीं मिलेगी। जबकि इस डील की अगर बात की जाए तो फवाद चौधरी साहब का ये कहना है कि मुस्लिम लीग नून के अपने अंदर ही इतनी दरारें बन चुकी हुई हैं कि उनके 4 लोग जाकर खुफिया मुलाकातें करके आ चुके हुए हैं और उनका ये कहना है कि हम आपकी बात मानने के लिए तैयार हैं कि नवाज शरीफ ने मुल्क को खासा नुकसान पहुँचाया है, अगर नवाज शरीफ को माइनस कर दिया जाए तो हम सियासत में आने के लिए तैयार हैं। इसी के साथ साथ जो कुछ बात करेंगे हम ओमिक्रॉन के हवाले से कि इस वक्त अगर देखा जाए तो NCOC के इजलास के मुताबिक तालीमी इदारों को बंद नहीं किया जाएगा क्योंकि पहले ही बच्चों का काफ़ी नुकसान हो चुका है। मुराद राज साहब का ये कहना है और शादी हॉल के मुतल्लिक और रेस्टोरेंट के मुतल्लिक फिर दोबारा से इजलास जो है बुलाया जाएगा और उसमें तमाम चीज़ों को तय किया जाएगा। आज पैनल में हमारे साथ मौजूद हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक सदर है सोहेल अशारी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं और इनके साथ ट्रेडर विंग मुस्लिम लीग नून हमें ज्वाइन कर रहे हैं ज़ुबैर अंसारी साहब। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। जहाज साहब, सबसे पहले आपकी तरफ बढ़ना चाहूँगी, बिजनेसमैन भी हैं आप और कांग्रेस से भी आपका ताल्लुक़ रहा है। सर, पहले तो ये बड़ी अफवाहें थी कि जी अपोजिशन जो है वो इतनी सरगर्म हो चुकी हुई है, तहरीकें चलाने की बात की जा रही थी, हुकूमत को घर भेजा जाएगा और बिलखुसूस मिनी बजट जो है उसको अप्रूव नहीं होने दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर मिनी बजट आता भी है और वो पास भी हो जाता है और उसके बाद चीज़ों की कीमतों में भी इजाफा हो जाता है। किस तरह से देखते हैं आप इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक तो मिनी बजट का सप्लीमेंट्री बजट का किस्सा है, ये अप्रूव तो हर सूरत होना ही होना था जी। और असल तो मकसद ये था कि असम्बली से इसको पास कराया जाए क्योंकि ये भी एक IMF की शर्त थी कि सिर्फ वैसा ही मुआहदा हमने नहीं करना बल्कि इसको असम्बली से पास करवा के तो फिर हम आपको अगला जो ट्रांशे है वो देंगे, जो कि बहुत हकीर सी रकम है $1 बिलियन की। तो मेरे नज़रिए के मुताबिक तो पाकिस्तान ने एक दफ़ा फिर बड़ी कमज़ोरी दिखाई है इस नेगोशिएशन में। जी। मेरा ज़ाती राय ये है कि IMF की शर्तें तो उनको माननी पड़नी थी क्योंकि IMF से लोन लेने का मतलब ये होता है कि जो बाकी डोनर एजेंसीज़ हैं लाइक वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, कुवैत फंड, जो अला बला सब कुछ ही है, वो आपको फंडिंग देंगे जब IMF आपको देगा। तो इसलिए हमने तो सबसे फंड्स लेने होते हैं, इसलिए ये बड़ा ज़रूरी था कि ये जो इन्होंने एक लगाया हुआ है इनकार, वो इनकार इकरार में तब्दील किया जाए। मगर पाकिस्तान ने फिर मेरा ख्याल है शर्तें मानने के बावजूद इनको ये चाहिए था कि ये शर्त रखते हैं कि ठीक है, आप उनको $2 बिलियन पहले हमें डॉलर दिए हुए हैं, 6 का आपका टोटल प्रोग्राम है, तो हमारा जो बकाया 4 बचता है वो पूरे का पूरा हमें 4 दें और ताकि फिर दोबारा इनके पास ना जाना पड़ता और फिर शायद आपको लमसम में अगर $4 बिलियन मिल जाते तो शायद आपके डॉलरों बेहतर कर सकते थे। जी ठीक है। ज़ुबैर अंसारी साहब, यहाँ पर हम एक बात करना चाहूँगी अपोजिशन के हवाले से। अगर ये बात कहा जाए तो ये बिल्कुल दुरुस्त होगी क्योंकि कुछ लोगों का ये ख्याल था कि जी अपोजिशन बहुत टफ टाइम देगी, बजट जो है अप्रूव नहीं हो सकेगा और कुछ बयानात भी जो आ रहे थे अपोजिशन की तरफ से वो भी इस तरह के ही थे। लेकिन यहाँ पर तो नज़र ये आता है कि हर शख्स सिर्फ और सिर्फ अपने ही रास्ते को हमवार करने की सियासत कर रहा है, या फिर ये कहना बजा होगा कि अब हर शख्स ही 2023 के इलेक्शन की तैयारी कर रहा है। अब उसका फोकस ये नहीं रहा कि हमने हुकूमत को गिराना है या घर भेजना है या उसके खिलाफ कोई तहरीक चलानी है। क्या कहेंगे आप इस हवाले से? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फ़ायज़ा, आपने आज के प्रोग्राम के लिए बुलाया। गुजारिश ये है कि बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं, अपोजिशन को जो करना चाहिए था उसमें आपका ख्याल है
کہ کچھ کمزوری جو ہے آپ کو نظر آتی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت نے جو کچھ معاملات وعدے کیے تھے پاکستانی قوم کے ساتھ، انہوں نے آنے سے پہلے جو بھی کچھ کہا تھا، وہ 100% جو ہے وہ اس میں ناکام اور فیل ہو گئی ہے. اور اپوزیشن تو جب شور اور واویلا کرے نا، کہ جب ہمیں یہ پتہ ہو کہ یہ کام جو ہے حکومت بہت اچھا کر رہی ہے اور ان کا جو ہے ساکھ مضبوط ہو جائے گی، اور ہمارے سے جو اس کی رائے نہیں لی گئی اور یہ وہ، مطلب جب ڈفرینس آف اوپینین جہاں پہ آتا ہے تو پھر جا کے آپس میں کلیش ہوتا ہے. ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ حکومت خود ہی اپنے لیے بہت بڑی اپوزیشن ہے. صحیح. جو حرکتیں اور جو معاملات یہ حکومت کر رہی ہے، آپ ڈالر کی قیمت دیکھیں کہاں سے کہاں انہوں نے پہنچا دی، آپ پیٹرول کی قیمت دیکھیں، بجلی کی قیمت دیکھیں، گیس کی قیمت دیکھیں، IMF کی غلامی دیکھیں، جتنی چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں یہ وہ تمام چیزیں ہیں فائزہ جو خان صاحب کنٹینر پہ کھڑے ہوئے کہا کرتے تھے کہ میں ان چیزوں پہ لعنت مارتا ہوں اور یہ پاکستانی معیشت کے لیے انتہائی زہر ہے، اور یہ زہریلی چیزیں اور یہ تمام وہ زہر خود جو ہیں وہ عوام کے سامنے پی رہے ہیں. آپ کی بات بالکل بجا ہے زبیر صاحب، جیسے آپ نے کہا کہ جس طرح کے وعدے کیے گئے تھے، جس طرح کی باتیں کی گئی تھی، اس کے بالکل برعکس ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے. لیکن ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ جب یہ بجٹ پاس کروانے کے لیے، اپروو کروانے کے لیے اسمبلی میں جائے گا تو اپوزیشن اچھے خاصی تعداد میں اس کی حمایت سے انکار کرے گی. لیکن یہاں پر تو یہ نظر آتا ہے کہ اپوزیشن بھی جو ہے پھر حکومت کا بھی اس بات پہ اترانا تو بنتا ہی ہے نا. جیسے شیخ رشید صاحب نے کہا کہ اگر آپ تحریک عدم اعتماد کی بات کرتے ہیں تو پھر بھی یہ ووٹ پورے نہیں کر سکیں گے ہمارے لیے، کیونکہ ان کے اپنے ہی ووٹ ہمارے ووٹوں میں شامل ہو جائیں گے. نہیں، ایسا نہیں ہوا کرتا، کیونکہ جو اتحادی ہیں، سو کالڈ اتحادی جو ان کے بیٹھے ہیں، آپ ایک چھوٹی سی چیز کو کبھی نوٹس کیجئے گا، جب بھی کبھی اتحادیوں کے پاس پیسے ختم ہو جاتے ہیں تو ان کا ایک نمائندہ ٹی وی میں آ کر حکومت کے خلاف ایک چھوٹا سا بیان دے دیتا ہے، اور حکومت کو وقت پڑ جاتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. کبھی مانیکا صاحب آ جاتے ہیں، کبھی MQM کا کوئی نمائندہ آ جاتا ہے، وہ کہتا ہے ہم جو ہے حکومت سے جو ہے مطمئن نہیں ہے، حکومت ہمارا کہنا نہیں مان رہی ہے. بس یہ چھوٹا سا ایک بیان انہوں نے داغنا ہے، اس کے بعد حکومت بوریاں لے کے اور تھیلے لے کے ان کے پیچھے بھاگتے ہیں، اتحادیوں کے پیچھے. وہ انہیں سیٹسفائیڈ کرتے ہیں، ان کی قیمت ان کو ادا کرتے ہیں، اور پھر وہ اپنے بل اور وغیرہ پاس کرواتے ہیں. بیسکلی یہ بیساکھیوں پہ کھڑی ہوئی حکومت ہے، جس وقت اب جیسے کہ عوام میں شعور بیدار ہو چکا، عوام نے ان کو پورا ٹائم دے کے دیکھ لیا کہ ان میں وہ کہاں گئے وہ انٹلیکچوئلز، کہاں گئے وہ قابل لوگ، کہاں گئے وہ جو پاکستان کی معیشت کے لیے وہ بڑا سہانا خواب لے کے آئے تھے. تو میرا یہ خیال ہے کہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. پھر اس کا کہنے کا مطلب جس طرح کی بات آپ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب تو پھر یہ ہوا کہ اپوزیشن نے بھی اس بات کو مان لیا، اور اپوزیشن کی بھی تمام حربے ناکام ہو چکے، کیونکہ آپ لوگوں کی طرف سے بھی عوام کو کبھی لانگ مارچ کی بات کی جاتی تھی، کبھی PDM کی تحریک بنانے کی بات کی جاتی تھی، اس طرح کی بہت ساری باتیں کی جاتی رہی ہیں، لیکن پریکٹیکلی اپوزیشن کی طرف سے بھی کچھ نہیں ہوا ابھی تک. دیکھیں، دو چیزیں ہیں فائزہ. یہ مملکت خداداد پاکستان ہے، یہاں عوام جو ہے وہ سرچشمہ ہے کسی کو لانے کا. اگر 72 گھنٹے میں رزلٹ نہ آئے تو اگر عوام مکمل طور پہ اس حکومت کے خلاف ہو چکی تو یہ حکومت کچھ بھی کر لے، یہ اب ٹکنے والی نہیں ہے. اپوزیشن اپنے تمام جو اس کے کارڈز ہیں وہ اس نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہوئے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت جلد جو ہے خان صاحب کا واپس گھر جانے کا وقت قریب آ گیا. لشاری صاحب، ہم گزشتہ بھی کئی پروگراموں میں آپ سے اس حوالے سے بات ہوئی ہے، بزنس سے اگر حوالے سے بات کی جائے تو میں انتہائی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس وقت انویسٹر جو ہیں وہ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار بھی نہیں ہیں. اور آپ جس طرح سے اکانومی سے ریلیٹڈ بات کر رہے تھے، آپ نے کہا کہ اگر آپ IMF سے قرضہ لے ہی رہے تھے تو پھر آپ وہ 4 ملین کی جگہ پہ 4 بلین کر سکتے تھے، اور آپ مزید کسی شرائط کی طرف جانے سے بچ سکتے تھے. سر، اب کرنٹ سچویشن یہ بنتی ہے کہ فواد چودھری صاحب ہوں یا شیخ رشید صاحب ہوں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جی اپریل تک ٹائم کافی ٹف ہے، لیکن اس کے بعد چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی، اور 2023 کے الیکشن تک تو چیزیں جو ہیں وہ کافی سموتھ ہو جائیں گی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اکانومی میں کتنی بہتری آئے گی، اور جس طرح سے وہ یہ بات کر رہے ہیں کیا یہ باتیں صداقت پر مبنی ہیں یا پریکٹیکلی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں؟ دیکھیے، 3 مہینوں میں 3.5 سال میں کچھ نہیں ہوا، اور پھر جب بھی کسی سیاستدان سے بات ہوتی ہے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی الادین کا چراغ تو ہے نہیں کہ جی اوور نائٹ کوئی چینجز مثبت آ جائیں گے. مجھے نہیں لگتا، کیونکہ جو گروتھ ہوتی ہے وہ اکانومی میں بڑی بدتدریج ہوتی ہے اور بڑی سلو ہوتی ہے، اور 3 مہینوں میں تو ایسا سچ کچھ ہونے والا نہیں ہے. اور ہمیں یہی امید کرنی چاہیے کہ جو کووڈ کا سلسلہ ہے یہ آہستہ آہستہ دم توڑے تاکہ اکانومی کے لیے راہ ہموار ہو. اب بھی کنٹینرز نہیں مل رہے، ہماری رائس کی ایکسپورٹ جو ایک انداز سے ہونی چاہیے وہ نہیں ہو رہی ہے، اور کنٹینرز مہنگے بھی ہو گئے ہیں. سو سپلائی چین پورا ڈسٹربٹ ہوا ہے. چائنا ٹوٹلی اس وقت 0 ٹالرنس پہ چل رہا ہے اور اس میں ٹریولنگ کوئی نہیں ہو رہی ہے. سو یہ کہنا کہ اگلے 3.5 مہینے میں
कुछ हो जाएगा, ये नामुमकिन है, कोई भी हुकूमत होती इस तरह से हो नहीं सकता। दरअसल बात ये है कि हमें अभी से अपनी पॉलिसीज़ को ठीक करना पड़ेगा, जिसमें आपको अपनी ज़राअत को ठीक करना पड़ेगा, क्योंकि आपका फूड सिक्योरिटी सबसे ज़रूरी है। तो जब लशारी तक साहब आप फिर सर वो फूड सिक्योरिटी नहीं होगी, बाकी की तो हम हाई टेक तो है ही नहीं कि दुनिया को उस तरीके से मुकाबला कर निशारी साहब सकें। फिर हमारे एडवाइजर्स क्या कर रहे हैं, जो प्राइम मिनिस्टर को क्या एडवाइस कर रहे हैं, हमारे वजीर खजाना क्या कर रहे हैं, किसी पॉलिसी मेकिंग की तरफ क्यों नहीं आ रहे, और अगर कुछ करना भी चाह रहे हैं तो इस चीज़ को डिस्कस क्यों नहीं किया जा रहा? देखिए, अभी तो पिछले दिनों में 1-1.5 महीने से तो हम IMF के पीछे ही लगे हुए थे कि हमें किसी तरीके से वो $1 बिलियन मिल जाए और ये कैसे पास होगा, और आपको भी पता है कि असम्बली में ये कैसे पास होता है। जी। मगर पॉलिसी मेकिंग के लिए एक टीम ही अलहदा होनी चाहिए। अब मेरे ख्याल में ज़ुबैर साहब इस पे मेरे साथ इत्तफाक करेंगे कि एक शैडो गवर्नमेंट का होना बड़ा ज़रूरी होता है, जो एक थिंक टैंक होता है गवर्नमेंट के पास, कि वो हर सेक्टर वाइज एडवाइस कर रहा होता है कि इस सेक्टर में ऐसे करें और इस सेक्टर में ये पॉलिसीज़ करें। अभी देखिए अनाउंस हुआ कि जी $1-1.5 लाख जो पाकिस्तान लेके आएगा उसको शहरियत दे देंगे और उसको हम यहाँ रहने की इजाज़त दे देंगे। और बाबा $1-2 लाख तो हमारे पास पड़े हैं, और हम मतलब ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं है, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बहुत ज़्यादा है। Exactly. वो $1 लाख इधर ला के तो इस पाकिस्तानी रेप्टेपिज्म में कैसे फंसेंगे कि जहाँ पे एक NOC लेने के लिए भी आपको फवाद चौधरी साहब ने बहुत टाइम लगता है और फिर प्रेस रिश्वत कहा भी कि देनी पड़ती है। करतारपुर में आए और बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो हैं वो करतारपुर में भी आके इन्वेस्टमेंट करें, ये आपने जो बात की है ये उन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही है। देखिए, हमारे जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं वो सिर्फ रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करते हैं, और उसमें भी कई दफ़ा मार खाते हैं क्योंकि उनको कब्जे शब्जे हो जाते हैं। अदरवाइज़ ये समझें कि कोई बाहर से आके इधर इंडस्ट्री लगाएगा जहाँ ये ही नहीं पता कि बिजली मिलेगी कि नहीं मिलेगी, गैस मिलेगी कि नहीं मिलेगी, गर्मी आए तो बिजली चली जाती है, सर्दी आए तो गैस चली जाती है। मैं इंडस्ट्री की बात कर रहा हूँ। तो इसलिए ये कहना कि और फिर हमारा पासपोर्ट दुनिया के आखिरी 4 पासपोर्टों में गिना जाता है, जी। और ट्रैवलिंग भी कुछ ईजी नहीं होती। हम जब कहीं बाहर जाते हैं तो हम इसलिए वहाँ की शहरियत लेते हैं या वहाँ का पासपोर्ट लेते हैं कि ट्रैवल ईजी हो जाएगा, या आप ट्रैवल आगे भी इन नहीं easy फ्यूचर अगर कहीं बिजनेस या कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो उस पर आपको फ्रूटफुल रहेगा। और ज़ुबैर इधर बिजनेस भी आपको पता है जी। कि करना, यकीन कीजिए, इंडस्ट्री लगाना इस वक्त भी बेशक इतनी स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बन गए हैं, वो जहाद के बराबर है। वहाँ भी ज़मीन लेना इतनी महंगी हो गई है कि पहले तो ज़मीन खरीदने में आधा सरमाया आपका लग जाता है और फिर आप इंडस्ट्री क्या लगाएंगे। मगर उसके बावजूद मैंने आपके शायद प्रोग्राम में पहले भी कहा था कि हमें सारे मुल्क को स्पेशल इकोनॉमिक जोन डिक्लेयर कर देना चाहिए। जो मराते हैं आप कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को दी हैं, सारी कौम को दें कि एक दफ़ा कौम का ये पहिया चलना शुरू हो, फिर उसके बाद आप रेवेन्यू या टैक्सेस की तरफ जाएं। कब तक आप कर्ज के पीते रहेंगे और फिर मस्ती करते रहेंगे? अपने पाँव पे खड़ा होना सीखें, और अपने पाँव पे खड़े होने का मतलब ये है कि आप अपने फैसले खुद कर सकें। जब इंटरनेशनल एजेंसीज आपके फैसले करेंगी तो आप कभी भी अपने पाँव पे खड़े नहीं हो सकते। सही। ज़ुबैर साहब, इक़्तिदार में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी रही है, और महंगाई का सामना सिर्फ आज ही के दौर में नहीं रहा है, ये मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ लोगों ने किया है। सवाल यहाँ पर यह बनता है कि स्टिल अभी तक आप बड़ी भारी तादाद में अपोजिशन भी कर रहे हैं। अपोजिशन अभी तक कोई प्लान देने में कामयाब नज़र नहीं आ रही है, या इन हाउस अगर कोई सेमिनार होता है या कोई इवेंट होता है, किसी किस्म की कोई डिस्कशन होती है, तो वहाँ पर बयानबाजी के अलावा या पॉइंट स्कोरिंग के अलावा सलूशन की तरफ की बात कोई नहीं कर रहा होता। और आप क्या समझते हैं कि क्या आपके अदवार में भी कोई इस हवाले से कोई पॉलिसी मेकिंग होनी चाहिए थी, या शेडो गवर्नमेंट की अगर बात की जा रही है तो ये वाला ट्रेंड, क्योंकि इक़्तिदार में आप लोग भी रहे हैं और एक लंबे टेन्योर तक आपने पाकिस्तान पर हुकूमत की है, सवाम की रिलीफ के लिए कोई ऐसा पैकेज आपने मुतारफ़ करवाया हो, इस हवाले से बताइएगा। फ़ायदा, पहली बात तो ये है कि मैं कंटिन्यू करूँगा लाशारी साहब की बात को, फिर मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ। IMF आपको कभी भी इकट्ठे पैसे नहीं देगा। उनको पता है कि यहाँ एक कमज़ोर हुकूमत है जिनके पास पैसे नहीं है, वो थोड़े थोड़े करके पैसे देगा और हर मरतबा अपनी कड़ी शराइत लागू करेगा। वो हर मरतबा आपसे पेट्रोल, बिजली, गैस, डॉलर को ऊपर लेके जाएंगे। वो हर मरतबा आपको बहैसियत एक कंट्री कमज़ोर करेंगे। ये IMF का वतीरा है, वो आपको इकट्ठे पैसे कभी नहीं देगा। पहली बात तो ये। दूसरी बात, लाशारी साहब ने ज़राअत की थी कि ज़राअत को ठीक किया जाना चाहिए। भाई, खाद माफिया बैठा हुआ है। आपने जिस चीज़ का खान साहब नोटिस लिया, आपने वो बर्बाद कर दी। आपने चीनी का नोटिस लिया, 55 से 155 करवा दी। आपने चावल का नोटिस लिया, बर्बाद करवा दिया। आपने आटे का नोटिस लिया, बर्बाद करवा दिया। अब खाद की सूरत हाल, किसान
लाइनों में लग के वो खाद जो घर पे उनको बोरियां हमने सब्सिडी दी थी और उनको इंतहाई सस्ती अर्जा कीमत पे खाद देता था। बेसिक चीज़ किसान की ज़रूरत खाद है, और इस वक्त खाद माफिया है। आप जो है बांसुरी बजा रहे हैं, सुख का चांद ले सांस लेके आप घर बैठे हैं, राजा बांसुरी बजांदा पे आवाम रो रही है। खाद में भी आपने ये किया। तीसरी बात कंस्ट्रक्शन की, मेरे भाई ने बात की, बड़ी अहम बात थी। आपने कंस्ट्रक्शन का नोटिस लिया, आपने मराद की बात की। 40 लाख का घर 5 मरले का, पाकिस्तान में इस वक्त 1.5 करोड़ रुपए का 5 मरले का घर हो गया। आप कहाँ कहाँ से कौम को खा रहे हैं? ये तो जब आप जाएंगे तो ये तमाम चीज़ें निकलेंगी। हमारे पास तो एक बहुत बड़ा वाइट पेपर तैयार हमने किया हुआ है जो ब्लैक पेपर की शक्ल इख्तियार करेगा, और आपको पता लगेगा। बेशक अरबाब इख्तियार आपके साथ हैं, लेकिन जो लूट खसूट का बाजार आपने गर्म कर दिया वो बर्बाद कर दिया। तीसरी अहम नुकता, हमेशा हुकूमत की जिम्मेदारी होती है, मैं आपके सवाल की तरफ आ रहा हूँ, हमेशा हुकूमत की जिम्मेदारी होती है कि अपोजिशन कमेटियां बनाता है, उनको साथ लेके चलता है। आप हाकिम हो, आप अपोजिशन को नुमाइंदगियां दें, कोई मजलिस शूरा बनाते, कोई आप डिजास्टर कमेटी बनाते, कुछ कमेटियां बनाते जिसमें अपोजिशन को साथ बिठा कर उनका मशवरे लेते हैं। आपने इनको एलियंस बना दिया। आप उनको देखना पसंद नहीं करते हैं, आप उनको बैठ के भांडों की तरह तंज मारते हैं, ताना कशी आप लोग शुरू करते हैं। जब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ही बराह रास्त ताने लगा रहा होगा, जुगते लगा रहा होगा, तो मैं समझता हूँ अल्लाह ही हाफिज़ है इस मुल्क का। पता है क्या, जब इन हाउस इजलास होता है या पार्लियामेंट की कार्रवाई हो रही होती है, तो उस पार्लियामेंट की कार्रवाई में हम एक चीज़ बड़ा बागौर देख रहे होते हैं कि वो नुमाइंदगी अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से हो या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से हो, फोकस सिर्फ और सिर्फ पॉइंट स्कोरिंग की और वोटिंग की तरफ होता है। और हम जैसे लोग जो अवाम में हैं, हम उस हाउस की पूरे उस इजलास को देख रहे होते हैं कि शायद अपोजिशन की तरफ से कोई एक बंदा ऐसा खड़ा हो कि जो सोल्यूशन के हवाले से बात करे या कुछ ऐसे पॉइंट्स, ऐसे कुछ रिमार्क्स देकर जाए कि जहां पर लोग ये फैसला कर सकें कि आया ऑप्शन तो ये भी मौजूद थी लेकिन गवर्नमेंट इसके ऊपर काम नहीं कर रही। लेकिन अफसोस के साथ किसी भी कार्रवाई के अंदर अपोजिशन की तरफ से तो कोई किसी भी किस्म का लाहे अमल तो सामने आता ही नहीं है। लेकिन फायजा, आपने ये शायद मिनी बजट का नहीं देखा, पार्लियामेंट का इजलास जब असेंबली में जो हुआ, यहाँ तक था कि हाथ जोड़े गए हैं, वास्ते दिए गए, खुदा का वास्ता मत करें, जुल्म कर रहे हैं आप, आपको बोलने की इजाज़त नहीं दी जाती। आप काउंटिंग के लिए कहते हैं कि आप जो बिल पास कर रहे हैं इस पर तादाद आपकी पूरी नहीं है, आपका वो हक जो आपको असेंबली का कानून देता है आपका वो अंदर सल्ब कर लिया जाता है। जब काउंटिंग होती है आप काउंटिंग को वैसे नहीं करते हैं, आप काउंटिंग में बेईमानी करते हैं। मतलब ये सब कुछ चीज़ें हम ये समझते हैं कि मुस्तकबिल करीब में हमने इनको बहुत वक्त दिया, पाकिस्तानी कौम ने बहुत अच्छे तरीके से जान लिया। अब जो तन का कपड़ा बाकी रह गया पाकिस्तान के सफ़ेद पोश के ऊपर, अगर ये हुकूमत और चंद दिन रही तो ये कपड़ा भी पाकिस्तानी कौम के ऊपर नहीं रहेगा। मैं ये समझता हूँ कि अब जो है होश के नाखून लेने का वक्त आ गया, अपोजिशन के लिए भी, हमारे अरबाब इख्तियार के लिए भी। और खुदा का वास्ता, व्हाट्सएप का दौर है, इलेक्शन हो आधे घंटे में रिजल्ट दें। 400 वोट आपने गिनना है एक छोटे से पोलिंग बूथ में, 400 वोट के लिए व्हाट्सएप पे फौरी तौर पे रिजल्ट भेजें। आप ये 72 घंटे वाले रिजल्ट तैयार ना करें, पाकिस्तानी अवाम पे रहम खाएं और पाकिस्तानी अवाम की आवाज़ सुने, उनका ओपिनियन लें, उनकी राय, हक राहदही क्या है उसको सही तरह से इस्तेमाल करें। यहाँ पर वक्त वो चलता है मुख्तसर सी ब्रेक का, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे, बात करेंगे कि कौन से वो लोग हैं जो रातों की तारीकियों में जाकर मिलते हैं और ये कहते हैं कि नवाज शरीफ को माइनस कर दिया जाए तो हम मुस्लिम लीग नून की बागडोर संभालने के लिए तैयार हैं। और ख्वाजा आसिफ से कह रहे हैं कि दरारें अब मजीद बढ़ेंगी, किसी भी किस्म की तहरीक अदम एतमाद नहीं आएगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रास्ते जो हैं वो जुदा जुदा हैं। ये सब जानते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको दोबारा से खुशामदीद कहती हूँ। निशारी साहब, हम बात करते थे कि इकॉनमी किस तरह से बेहतर होगी और उस हवाले से किस तरह की पॉलिसीज़ को तरतीब दिया जाए। ना ऐसा कोई प्लान अपोजिशन देने में कामयाब नज़र आ रही है और ना ही उनके पास ऐसा कोई प्लान नज़र आ रहा है। आप क्या समझते हैं कि आप ख़ुद एक बिजनेसमैन भी हैं और आप माहिर मैशियत भी हैं, इस वक्त करंट सिचुएशन के अंदर हमें किस तरह की पॉलिसीज़ को मुतारफ़ करवाना चाहिए, या इस वक्त जो एडवाइज़र टू प्राइम मिनिस्टर हैं वो किन चीज़ों के ऊपर फोकस करें, मुल्क के मौजूदा जो वज़ीर ख़जाना हैं वो किस चीज़ पे फोकस करें तो कुछ चीज़ें स्टेबल हो सकती हैं? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपके जो गुफ्तगू पहले हो रही थी थोड़ा सा उसमें अपना कमेंट दे के तो आपके सवाल की तरफ आता हूँ। जो आपने महंगाई और इन्फ्लेशन की बात की है, हुकूमत और सारे लोग यही कह रहे हैं कि जी दुनिया भर में इस वक्त महंगाई है। हम इसको मानने के लिए तैयार हैं कि कोविड की वजह से प्रोडक्शन रुक गई, सप्लाई एंड डिमांड सारी डिस्टर्ब हो गई और फिर से दोबारा से अब ज़रा चलनी शुरू हुई है, तो महंगाई तो अपनी दौर पे आई के आई। मगर ये देखना है कि उन कौमों के साथ जिनके साथ आप कंपेयर कर रहे हैं उनकी
پر کیپٹا انکم کیا ہے. آپ یو کے کی بات کر لیں 10 سے 15 پاؤنڈ پر آور ان کی ویجز ہیں ایک عام آدمی کی, جس کو ہم ہاتھ سے کام کرنے والے لیبر کہتے ہیں. تو وہ تقریباً اگر پورے دن 8 گھنٹے کی اس کی شفٹ ہو تو تقریباً 19 سے 20 ہزار روپیہ دہاڑی ہے اس کی. تو وہ اس کی اگر انفلیشن ہو بھی جائے تو وہ اپنے قابو پا سکتا ہے, اپنی چیزیں خرید سکتا ہے. مگر پاکستان میں آپ دیکھ لیں کہ پر کیپٹا انکم کیا ہے, اور ایک مزدور کی جو پوری دہاڑی ہے وہ 800 یا 1000 ہے. بالکل, یہاں پہ جوک آف دا ڈے تو یہ ہے کہ فواد جوئی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر آمدن کم ہو تو مہنگائی زیادہ ہی لگتی ہے, تو لیکن آمدن پھر زیادہ کیسے ہوگی؟ تو وہی بات تو ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی تو اسی کو لگے گی جس کی آمدن کم ہے. یہاں تک تو بات ٹھیک ہے, اور بات یہ ہے کہ آمدن پھر آپ کی کیا ہے اور آمدن بڑھانے کے لیے آپ نے کیا سلسلے کیے ہیں. اور میں اصل میں بات وہ کر رہا تھا کہ جب آپ کمپیئر کرتے ہیں کسی دوسرے ملک سے مہنگائی کا, تو پھر وہاں کی پر کیپٹا انکم کا بھی خیال رکھیں کہ وہ ہم سے بہت زیادہ ہے, اور اسی لیے وہ اس طرح مہنگائی ان کو اس طرح سے فیل نہیں ہوتی ہے. باقی رہ کی بات دیکھیں جی کیا تجویز دینی اور کیا کرنی, کیونکہ ہمارے جو ادارے ہیں چیمبر آف کامرس آف انڈسٹریز, فیڈریشن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری, ہم پوری وائٹ پیپر بنا کے اکثر حکومتوں کو دیتے رہتے ہیں, بجٹ سے پہلے بھی, بجٹ کے بعد بھی, انوملیز پہ بھی. مگر بات یہ ہے کہ اسلام آباد کی سیاست ایک مختلف ہی سیاست ہوتی ہے, ان کی اپروچ بڑی ڈیفرنٹ ہوتی ہے کہ وہ انہوں نے مسائل کے حل کیسے کرنے. مگر اس وقت سب سے زیادہ جو ضروری بات ہے, جیسے میں نے پہلے بھی کہا, کہ ہمیں اپنی ایگریکلچر کو ماڈرنائز کرنا ہے. ہم نے ماڈرنائزیشن کو یہ سمجھا کہ ایک ٹریکٹر آ گیا تھا, ماڈرنائز ہو گئے ہیں, مگر اریگیشن سسٹم, بیج, کھادیں, پیسٹیسائڈز, یہ سب ہمیں اب ماڈرنٹی کی طرف جانا ہے. پانی کم سے کم استعمال کرنا ہے, پانی ہم سے کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اسی طرح ہمیں انڈسٹریلائزیشن کی طرف جانا ہے اور کوشش کرنی ہے کہ ہم ہائی ٹیک انڈسٹری کی طرف جائیں. ابھی بات ہوئی کہ جی موبائل فون پاکستان میں بننے شروع ہو گئے. پاکستان میں موبائل فون اسمبل ہو رہے ہیں, بن نہیں رہے ہیں. پورے کا پورا یونٹ باہر چائنا سے آ رہا ہے, اور ہم صرف یہاں اس کو جوڑ رہے ہیں. آپ کی بات کو ایڈ کرنا چاہوں گی, موبائل فون کا آپ نے نام لیا تو میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہوں گی کہ جتنے بھی موبائل صارفین ہیں بشمول میرے, 16 جنوری کے بعد جو ہے وہ ٹیکس زیادہ کٹے گا. جہاں 100 روپے کے بیلنس کے اوپر 90 روپے آیا کرتا تھا, وہ 86 روپے آیا کرے گا. یہ آج یہ آپ کے منی بجٹ کا جو تحفہ ہے. سو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں سیمی ہائی اور ہائی ٹیک انڈسٹری میں جانا پڑے گا, اور جتنی بھی پرانی انڈسٹری لگی ہوئی ہے اس کو بھی اپ گریڈ اور بیلنسنگ اور ماڈرنیشن کرنی ہوگی کہ دنیا کو کیا چاہیے, اور اس حساب سے ہماری ایکسپورٹس بڑھیں گی. ہمارے فروٹ کی ایکسپورٹ بڑی بڑھ سکتی ہے, اسی طرح رائس, مینگو, سٹرس فروٹ اور آپ حیران ہوں گے کہ کھیرا بھی ہمارا اس ملک سے باہر جاتا ہے, مگر ہم نے ان کو سائنٹیفک طریقے سے بنانا ہے. جی, وہ ایک الگ ٹریجڈی ہے کہ ہم نے پچھلے دور میں چینی تک باہر سے منگوائی. دیکھیے اگر بزنس سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں, اگر تمام تاجر برادری اکٹھے ہو کے اگر ایک پلیٹ فارم پہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا شروع کر دے, کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ جو احتجاج ہے وہ چیزوں کی بہتری کے لیے ہوگا؟ جیسے آپ نے کہا کہ یہاں پر ایٹ لیسٹ سب کو پہلے موقع تو دیں, سیف زون تو پرووائڈ کریں کہ لوگ پیسے انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہوں. دیکھیے ہم جو چیمبرز اور مین بزنس مین ہیں ان کا وتیرہ شٹر ڈاؤن کا نہیں ہوتا اور اسٹرائک کا نہیں ہوتا, پروٹیسٹ کا نہیں ہوتا. ہم لکھ کے دیتے ہیں کہ جی اس طریقے سے یہ سجیشنز ہیں ہماری اور ان پہ کام کیا جائے. اس کو پڑھی لکھی دنیا پبلک پرائیویٹ ڈائلاگ کہتی ہے, اور جب تک پبلک پرائیویٹ ڈائلاگ نہیں ہوگا اس وقت تک چاہے آپ سولر پہ کہیں لگا رہے ہوں تو پہلے پبلک کو پوچھا جاتا ہے کہ بھی یہ لگانا چاہیے نہیں لگانا چاہیے, اس کے تاثرات کیا ہوں گے, اور پھر جا کے وہ پروگرام لگتا ہے. مگر ہم جا کے دیکھیں اس ملک کا اصل میں سمجھتا ہوں کہ عالمی یہ ہے کہ جب تک ہم پروٹیسٹ نہ کریں تو وہ بات سنی نہیں جاتی. مگر یہ طریقہ کار اچھی پڑھی لکھی قوموں کا نہیں ہے. جب آپ پڑھی لکھی بات کرتے ہیں, آپ FBR میں جاتے ہیں, آپ منسٹری آف کامرس میں جاتے ہیں اور اپنی بات بتاتے ہیں, تو ان کو وہ بات پہ غور و خوض کرنا چاہیے, اور پھر جو سٹیک ہولڈرز ہیں بقایا ان کو بھی بلا کے مشورہ کرنے کے بعد پھر پالیسی نکالنی چاہیے. زبیر انصاری صاحب, پہلے تو مجھے یہ بتائیے گا کہ وہ کون سے 3 بڑے نام ہیں آپ کی پارٹی کے, یا 4 بڑے نام ہیں جو جا کر ملاقاتیں کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو مائنس کر دیا جائے تو ہم مسلم لیگ نون کی باغ توڑ سنبھالنے کے لیے تیار ہیں. یہ میری اطلاعات نہیں ہیں, یہ فواد چودھری صاحب کی اطلاعات ہیں. اصل میں فواد چودھری صاحب کا اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ کتنے اچھے سیاستدان ہیں, تو ابھی حالیہ مری میں جو تباہی آئی تھی تو فواد چودھری صاحب کا بیان پڑھ لیں کہ کتنا نان سیریس اور کتنا احمقانہ انہوں نے وہاں پہ بیان دیا تھا.
وہ میں ان کو قطعی طور پہ کوئی لیڈر نہیں سمجھتا ہوں. وہ ایک کٹ پتلی ہیں جن کو بٹھایا جاتا ہے مختلف ادوار میں, اور ان کا کون سا کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ ہے. وہ کبھی تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, کبھی مسلم نون کے نمائندے ہیں, کبھی مشرف کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو جو پلہ بھاری ہوتا ہے وہاں فواد چوہدری صاحب کو بولنے کے لیے, بہت اچھا میں نے ورڈ استعمال کر دیا, ان کو بولنے کے لیے بلایا جاتا ہے. تو ان کی میں کوئی اہمیت نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. کوئی بندہ سمجھدار بات کرے تو میں سمجھتا ہوں کہ بات ہے. لیکن جو ابھی معاشی حالات میں آپ لوگ بات کر رہے تھے, میں ایک چھوٹا سا نقطہ لاشائی صاحب کی اجازت سے اٹھانا چاہتا ہوں کہ جس وقت اس ملک میں کرونا جو آیا, جتنا بھی آیا, اور حکومت نے اس کا جو بھی بینیفٹ لیا وہ ایک علیحدہ ایشو ہے, جتنا بھی کرونا آیا اس وقت مزدور کو بہت زیادہ پریشانی ہوئی. سر بینیفٹ کیا ہو سکتا ہے گورنمنٹ کا؟ اگر وہ آپ کو پتہ ہے جی کہ کتنے پیسوں کا جو شور مچا تھا, کتنے ارب ڈالر کھا گئے ہم لوگ ماشاءاللہ, پیٹ بہت بڑے ہمارے, وہ ایک ڈیبیٹ علیحدہ ہے. اس حوالے سے میں ذرا اپنی بات وہ والی مکمل کر لوں, ذرا اہم ہے. اگر حکومت تاجران کو کہتی کہ حالات بہت خراب ہو گئے ہیں, ہر تاجر اپنے شہر کی ذمہ داریاں سنبھالے اور غریب تک راشن پہنچا دے. یہ کام ویسے ایم این اے ایم پی ایس کا ہوا کرتا ہے, جو پیسے بناتے ہیں, جو الیکشن لڑتے ہیں اور یہاں تک پہنچتے ہیں, غریبوں کا خیال رکھنا ان کی ذمہ داری ہے. لیکن پاکستان کی جو تاجر برادری ہے, میں کیونکہ خود ایک تاجر ہوں, چیمبر سے بھی تعلق ہے, فیڈریشن سے بھی تعلق ہے, ابھی الیکشن بھی ہم نے جیتا, عرفان اقبال شیخ ہمارے پریزیڈنٹ ہوئے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت اپیل کرتی تاجروں سے, عمران خان کہتے کہ میں 8 بندے, صرف لاہور سے 8 بندے انگلیوں پہ گن کے آپ کو دے دیتا کہ جو لاہور کے سارے کچی آبادیوں کا راشن اپنے سر پہ ذمہ داری اٹھا لیتے. لیکن ان کو بانٹ دیا گیا کہ تمہارا تعلق کیونکہ تحریک انصاف سے نہیں ہے, ہمارا ٹائیگر فورس یہ کام کریں گے, ہمارے ٹائیگرز کریں گے. ہمارے وہ جو نیا انہوں نے بنائی تھی, بیچارے بچوں کو لا کے کھڑا کر دیا تھا کرونا کے سامنے, تو ان کا آج تک میں نے وجود نہیں دیکھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پلاننگ کا فقدان ہے ان کے پاس. اگر تاجروں سے صحیح مستفید یہ حکومت کرتی پاکستانی عوام کو, تو یہ جو راشن کے مسائل ہیں یہ پاکستان کے تاجر. جتنی ڈیٹیل سے آپ نے بات کی ہے, جتنی ڈیٹیل سے لشاری صاحب بات کر رہے ہیں, سوال یہاں پر یہ بنتا ہے کہ یہ احتجاج کون ریکارڈ کروائے گا, یا حکومت تک یہ بات کیسے پہنچائی جائے گی؟ نہیں, حکومت تک تو بات جیسے لشاری صاحب نے کہا, ہم لوگ باقاعدہ لکھ کے حکومت کو پرپوزل دے دیتے ہیں. لیکن اپنے ذاتی طور پہ کیا کرتے ہیں اس کا بھی تو آپ دیکھیں نا, کہ ہم نے پورے لاہور میں کوشش کی کہ غریب کو راشن کا مسئلہ نہ ہو. آپ نے پروگرام چلائے ہمارے, آپ نے دیکھا ہم نے 35,000 لوگوں کو بہت بڑے لیول پہ جا کے ہم نے راشن تقسیم کیا, رمضان میں تقسیم کیا, کئی بار تقسیم کیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ذاتی طور پہ یہ کام کر رہے ہیں, اور اگر ہمیں اچھا ہوتا کیا ہے کہ ہم راشن تقسیم کر رہے تھے, اب آپ نے 10,000 بندے کو یا 20,000 بندے کو راشن دینا ہے, آف کورس کیوں لگتی ہیں. جب آپ کیوں لگواتے ہو اور اس میں آپ پولیس آ جاتی ہے کہ جناب یہ تو آپ ظلم کر رہے ہیں, یہ اتنے بندے ایک لائن میں آپ لگا ہی نہیں سکتے. اب مجھے آپ بتائیے, آپ نے جلسہ کرنا ہوتا ہے, آپ نے کوئی پروگرام بڑا کرنا ہوتا ہے, تو آپ پابندیاں نرم کر دیتے ہیں. جب غریب کو راشن دینا ہوتا ہے تو آپ وہاں سے ہمارے پہ مقدمات کرتے ہو اور ان لوگوں کو بھی اٹھا کے لے جاتے ہو. یہ حکومت کی نااہلی ہے. اچھا لشاری صاحب, اگر ہم بات کرتے ہیں گورنمنٹ کی نااہلی کے حوالے سے, اب یہ بات تو بہت آگے نکلے گی, کیونکہ اب بات تو 2023 کے الیکشن پر جائے گی, اور عوام اب خود فیصلہ کرے گی, اور اپوزیشن بھی کچھ اب ایسا ہی چاہ رہی ہے کہ اب عوام ہی فیصلہ کرے کہ اس نے کس کو ووٹ دینا ہے اور کس کو ووٹ نہیں دینا ہے. جنرل الیکشن کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا آئندہ آنے والے جو جنرل الیکشن ہیں وہ ای وی ایم کے تھرو ہو سکتے ہیں, الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم رہے گا یا نہیں رہے گا, یا اب اس کو آنے میں ٹائم لگے گا؟ دیکھیے, ای وی ایم سسٹم کوئی میرے خیال میں اتنا برا نہیں ہے اگر اس کو پراپر استعمال کیا گیا. میں تو ای وی ایم سسٹم سے بھی آگے کہتا ہوں کہ ہم نے ابھی فیڈریشن کے الیکشن, جیسے زبیر صاحب نے بھی بات کی, ابھی ہوئے ہیں دسمبر میں کراچی میں, تو باہر پورا ایک اسکرین لگی ہوئی تھی کہ کتنے ووٹ ڈل گئے ہیں. باہر لوگ عوام کو بتائیں کہ اس وقت کتنے ووٹ ڈل گئے, ای وی ایم مشین میں ڈالیں, ساتھ ہی پتہ چل جائے, تاکہ ٹرانسپیرنسی جو ہے نا بعد میں اس کو کوئی چینج نہ کر سکے اور کچھ بھی نہ ہو سکے, اور اس کو چیلنج بھی کیا, اور اس کو چیلنج بھی. تو بہت سے طریقے ہیں اس کی ٹرانسپیرنسی کے لیے, اور اس کے لیے ہمیں فائٹ کرنا پڑے گا. دیکھیے, ہم نے اصل میں عوام کو نا اور سیاست کو صرف ایک دن کی چھٹی اور ووٹ ڈالنے کی رکھا ہے, اس کے بعد اس کی بات ہی نہیں آپ سنتے ہیں کہ عوام کی ول کیا ہے. سو جب تک آپ ول آف دا پیپل کو فالو نہیں کریں گے کہ وہ کیا چاہتے ہیں کسی معاملے میں بھی. جو سپر پاور ہے وہاں پر بھی جب الیکشن ہوتے ہیں تو وہاں پر بھی دھاندلی کا انظام لگا دیا جاتا ہے. امریکہ جیسے ملک میں بھی
वोटिंग सिस्टम के ऊपर एतराज़ात उठाए जा रहे थे। देखें, जहाँ इंसान होंगे वहाँ छोटी मोटी गड़बड़ हो जाएगी, मगर छोटी मोटी गड़बड़ को आप सारा इलेक्शन ख़राब नहीं कर सकते। और यही तरीका है कि ग्रो करने का, कि पहले कम ख़राबी होगी, फिर उससे ज़्यादा कम होगी, फिर उससे ज़्यादा कम होगी, और फिर नेग्लिजिबल हो जाएगी। क्योंकि ख़राबी जहाँ तक इंसान है, आप जैसे हम बिजनेसमैन हैं, हम कहते हैं कि पिलफरेज नहीं होनी चाहिए, वो 2-4% पिलफरेज फिर भी हो जाती है और वो एक्सेप्टेबल हो जाती है, तभी ठीक है, मगर टोटल रिजल्ट तो नहीं ना बदले जा सकते। तो हमें ईवीएम का इस्तेमाल जितना भी है वो बेहतर से बेहतर तरीके से आवाम को इन्वॉल्व करके, बाहर भी कैमरास लगे हों, बाहर भी स्क्रीनें लगी हों, कि जैसे उन्होंने कहा कि 400 वोट है, 400 वोट डल गया, किधर किसको डला, ताकि आवाम को पता हो। क्योंकि खुफिया तौर पर जो हो रहा होता है, चाहे मशीन भी हो, वो खुफिया ही कर रही होती है ना, खुफिया नहीं रहना चाहिए। अपोजिशन को भी है शफाफियत के हवाले से, और खुद मौजूदा हुकूमत भी इस पर काफ़ी जो है वो बात करती हुई नजर आती है। जुबैर अंसारी साहब, 23 मार्च को लॉन्ग मार्च होगा या नहीं होगा? शेख रशीद साहब का ये कहना है लॉन्ग मार्च का तो पता नहीं, लेकिन लोग जो हैं वो 23 मार्च वाले दिन परेड देखने के लिए लाजमी आएंगे। इस्लामाबाद सबके लिए खुला है, लेकिन कानून किसी को हाथ में लेने की इजाज़त नहीं होगी। अच्छा, जैसे मैंने पहले फवाद चौधरी का बताया, तो शेख रशीद साहब का भी वही है। आपको पता है उनका जो सियासी बैकग्राउंड है, वो किस तरह से कैसे ना करें, आपकी पार्टी में भी रहे हैं। नहीं सर, मैं बिल्कुल बता रहा हूँ, हमें इन चीज़ों से निकल, देखिए 2 चीज़ें होती हैं फ़ायदा। कुछ लोग पैराशूटर्स होते हैं, कुछ लोग ग्रॉस रूटर होते हैं। अगर आप एक जमात में हैं, अच्छा है बुरा है, आप ग्रॉस रूटर बन जाते हैं। जब आप उस जमात को छोड़ कहीं और जाते हैं तो आप पैराशूटर्स बन जाते हैं, तो बड़ा फर्क पड़ जाता है। 23 मार्च का 23 मार्च को जा रहे हैं जी 23 मार्च को इंशाल्लाह जाने का हमारा पूरा प्रोग्राम है। और सबसे अहम नुक्ता जो है वो ये है कि जिनको NRO दिया खान साहब ने, वो भी हमारे साथ जाएंगे। ये मैं आपको बहुत पहले इतला दे रहा हूँ। शहबाज गिल साहब को कह रहे हैं डील कर रहे हैं आप 4 लोगों की, शहबाज शरीफ साहब, उनके बेटे हमजा शहबाज, मरियम नवाज साहिबा और उनके वालिद जो हैं वो ये चाहते हैं कि हम लोग पाकिस्तान से बाहर रहें, जबकि पाकिस्तान में मौजूदा जो करंट सिचुएशन है मुस्लिम लीग नून की, वो शायद हकान अब्बासी साहब संभालेंगे। अच्छा, शहबाज गिल साहब ने बात की, वो उन्होंने सीना गजट बात की है, उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, लेकिन मैं आपको ग्राउंड रियलिटी दिखाता हूँ जो पूरे पाकिस्तान ने देखी है। कि अभी चंद दिन पहले जहांगीर तरीन का नाम आया हुआ था, चीनी माफिया में बहुत शोर मचा हुआ था, बहुत तूफान उठा हुआ था। वो एकदम सारा मामला कैसे हल हो गया? क्योंकि जहांगीर तरीन साहब ने, मेरी सुन लीजिएगा, जहांगीर तरीन साहब ने अपने 30 लोग शो कराए खान साहब को कि ये 30 बंदे मेरे साथ हैं, अगर आपने चूं चढ़ा की खान साहब तो ये 30 के 30 आपकी हुकूमत गिराने के लिए आप मेरे साथ खड़े होंगे। उनके तमाम केसेस खत्म हो गए, उनका वो माफियापन भी खत्म हो गया, और खान साहब ने बड़ी खुशी खुशी नारा दिया, ये 30 के 30 बंदे आइंदा जो हम लॉन्ग मार्च करेंगे हमारे साथ होंगे इंशाल्लाह। सही, वो 30 बंदों में से किसी का नाम ले सकते हैं? जी, जहांगीर तरीन का मैं नाम ले रहा हूँ। अच्छा, जहांगीर तरीन साहब आपके साथ शामिल? जहांगीर तरीन की पूरी टीम जो है हमारे साथ खड़ी होगी, मैं आपको पहले बता रहा हूँ। सही, आपके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शामिल होगी या नहीं होगी? देखिए, ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि हमारी दरारें अब मजीद ज्यादा गहरी होंगी, अब कम नहीं होंगी। देखिए, वो एक अलग इशू है। इस वक्त जो हॉट इशू है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून, ये दोनों अपोजिशन की बातें हैं। पाकिस्तान को बचाना है, इमरान खान को भगाना है। सर, ये तो बेसिक फार्मूला है। इमरान खान को भगाना है तो पीपल्स पार्टी को क्यों नहीं साथ रखा? ये बिल्कुल साथ होंगे, आप फिक्र ना करें, भगाने के लिए उसको साथ है, लेकिन उसके बाद अपने अपने जो है मतलब सोच है। साहब के बयान को आप रद्द कर रहे हैं? जी नहीं, मैं बयान अपना देखिए, मैं अपनी सोच रखता हूँ। वर्कर्स कन्वेंशन के दरमियान ये बात की है। देखिए वो उनका अपना बयान है, मैं उनको बयान के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन मैं, आपने मुझे बुलाया तो मैं अपनी जाती राय दूंगा ना। मेरा ये ख्याल है के साथ आपके ताल्लुकात इस्तवार होंगे। जी, मेरा ये ख्याल है कि हम दोनों मिलके इनको भगाएंगे, उसके बाद इलेक्शन में जाएंगे, जिसको अवाम वोट देगी इंशाल्लाह वो कामयाब होगा। शाहिद साहब, आपको मौजूदा सूरत हाल जो है वो क्या नजर आती है पाकिस्तान में सियासत की? अपोजिशन को किस तरह से आप देख रहे हैं, और मौजूदा जो गवर्नमेंट की सिचुएशन है आप इन दोनों को किस तरह से देख रहे हैं, और जुबैर साहब की बात से कितना इत्तेफाक करते हैं? देखिए, मुझे फिर वही बात है, ये मेरा अपना तज्जिया है, ये मेरा अपना ख्याल है कि ये जो इंटर्म पीरियड रह गया 1.5 साल का, इसमें कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हुकूमत बनाना नहीं चाहेगी। वो बहुत छोटा अरसा है, और फिर आपको पता है केयर टेकर गवर्नमेंट में भी 3 महीने के लिए आना होता है, वक्त नहीं है, और हालात भी ऐसे नहीं हैं कि इन माशी हालात में, जबकि अभी IMF का भी प्रोग्राम अभी 28 जनवरी को पता चलेगा देते हैं नहीं देते हैं, क्या करते हैं, कि ये इतना रिस्क बड़ा ले लें कि हम 1.5 साल के लिए कोई हुकूमत ले लें। सो इनको वैसे भी मेरे ख्याल में गुड और बैड 5 साल मुकम्मल करने चाहिए, और उसके बाद ऑब्वियसली इलेक्शन होने चाहिए, और फिर वही बात है कि इलेक्शन फेयर एंड फ्री और ट्रांसपेरेंट होने चाहिए। मगर जब तक आपके पास, मेरा आखिरी सेंटेंस है कि जब तक आपके पास फेयर एंड फ्री एंड ट्रांसपेरेंट
لوگ نہیں ہوں گے الیکشن ٹرانسفر نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا سر. پھر یہ کیسے ممکن ہوگا کہ ہم فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہے وہ کروا سکیں؟ یہ پھر زبیر صاحب سے پوچھیں. کیونکہ زبیر صاحب دیکھیں میرے سے زیادہ سیاسی ہیں. زبیر صاحب اپوزیشن بھی یہ بات کر رہی ہے, موجودہ حکومت بھی اس پوائنٹ کے اوپر, آپ اس بات کو خود تسلیم کریں گے کہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ الیکشن کا جو سسٹم ہے اس کو بہتر کیا جائے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں بہتری کیسے ممکن ہوگی؟ دیکھیں جی, اس میں ذاتیات سے ہٹ کے پاکستانیت کو آگے لانا پڑے گا, اور ہمارے جو مقتدر ادارے ہیں ان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہم نے پاکستان کو کیسے ترقی دینی ہے. ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ اگر مسلم نون نے کوئی قرضہ لیا تھا تو وہ قرضہ سڑکوں پہ بھاگتا دوڑتا آپ کو نظر آ رہا ہے. فلائی اوورز بنے ہوئے ہیں, انڈر پاسز بنے ہوئے ہیں, روڈز بنے ہوئے ہیں, انفراسٹرکچر میں ایک تبدیلی آئی ہوئی ہے. لیکن میری سن لیجیے گا گزارش, 100 روپے کا ڈالر بھی تھا, یہ بھی بتا دوں, چینی بھی 55 روپے کلو تھی. آپ نے 100 روپے سے آگے بھی تھا ڈالر. دیکھیں میری گزارش سن لیجیے گا, 150 ڈالر آپ کے دور میں بھی گیا. ویسا اگر مجھے اجازت دینا جی, جی تو قومیں they don't live in the past. جو گزر گیا سو گزر گیا. مولانا روم نے کہا کہ اگر یہاں چڑیا بیٹھی ہے اڑ گئی تو واپس نہیں آئے گی. اب وہ وقت گزر گیا, اور اس کو کہنا کہ جی پچھلی حکومتوں نے یہ کیا وہ کیا, یہ دس از لائک لیونگ ان دا پاسٹ. اور کوئی بھی ترقی یافتہ قوم جو ہے وہ ماضی میں زندہ نہیں رہتی, وہ آگے کی بات کرتی ہے. اور ابھی بھی ہمیں آگے کی بات کرنی چاہیے, چاہے یہ 5 سال پورے کرنے کے بعد آگے کی بات ہو. میں وہی کہہ رہا تھا جی, کہ آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا, آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا. نہ میں نے پاس کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں تو موجودہ گورنمنٹ کی بات کر رہا ہوں, میں نے کسی پاس کی بات نہیں. میں یہ بتا رہا ہوں کہ جو موجودہ, یہ بتائیں آپ کے پاس پلان تیار ہیں؟ ہم نے اس ملک میں حکومت کی فائدہ, ہم اس ملک کو چلانا جانتے ہیں. ہم نے یہاں پہ ہندو بنیوں کو جو ہے ہم نے کشمیر ان کی جھولی میں نہیں ڈالا تھا. یہ بات کہیں اور نکل جائے گی. ہم ہینڈسم بے شک نہیں ہیں, لیکن ہم لوگ پاکستان کے لیے خیر خواہ ضرور ہیں. ہم الحمدللہ میرے خیال سے پاکستان کے لیے خیر خواہ ہونا بنتا بھی ہے, کیونکہ ووٹ آپ یہیں سے الیکٹ کرتے ہیں. پہچان سب کی پاکستان ہے. لاسٹ ایشو کی طرف بڑھوں گی, اومیکرون کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی. لشاری صاحب پھر دوبارہ سے جو ہے وہ کورونا سر اٹھانا شروع ہو چکا ہوا ہے. NCOC کا اجلاس بھی طلب کیا گیا. اس حوالے سے تعلیمی اداروں کے حوالے سے پالیسی پہ بات کی جا رہی تھی. مراد راز صاحب نے اس میں کہا ہے کہ جی پنجاب میں تعلیمی ادارے بند نہیں کیے جائیں گے, آلریڈی بڑا نقصان ہو چکا ہوا ہے, اور اس بات پہ فوکس کیا جا رہا ہے کہ تمام بچوں کو ویکسینیشن اب کروائی جائے گی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ صورتحال کے اندر ہم اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف جائیں گے یا لاک ڈاؤن نہیں ہوگا؟ دیکھیے, ہمیں لاک ڈاؤن یا اسمارٹ لاک ڈاؤن کچھ بھی نہیں کرنا چاہیے. پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے اپنی بڑے فضل و کرم سے محفوظ رکھا ہوا ہے. آپ باہر کے ملکوں کو دیکھیں تو آپ کو سمجھ آتی ہے کہ ایون آپ دبئی چلے جائیں, ایون آپ انڈیا دیکھ لیں. چلیں جی, انڈیا تو ہماری طرح کا ملک ہے, گندا ملک ہے, وہاں بھی صفائی کا وہی حال ہے جو یہاں کی صفائی کا حال ہے. آپ دبئی کو دیکھ لیں کہ وہ سب ماسک پہنتے ہیں اور بڑا اسٹرکٹ SOPs فالو ہو رہے ہیں. مگر اب ہمیں اس مرض کے ساتھ زندہ رہنا ہے. یہ اگر 4 سال چلے, 5 سال چلے, یو ڈونٹ نو دا فیوچر. ہاں, تو مگر اسکولوں کو بند نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ہماری تعلیم کا پہلے ہی بہت برا حال ہے. اور میں تو بڑا فرق سمجھتا ہوں تعلیم اور علم میں, پھر وہ کسی اور پروگرام میں تعلیم اور علم کی آپ سے بات کریں گے کہ اس میں فرق کیا ہے. ہم تعلیم کے پیچھے ہیں, میں علم کے پیچھے ہوں, تاکہ ہمارے بچوں کا وہ نقصان نہ ہو, ہماری نیکسٹ جنریشن کا وہ نقصان نہ ہو. اسکول سب سے اینڈ میں بند ہونے چاہیے جب آپ سمجھیں کہ بہت زبردست کو لاک ڈاؤن کرنا ہے. اس سے پہلے اسکول بند نہیں ہونے چاہیے, اور ہمیں کاروبار بھی بند نہیں کرنے چاہیے, کیونکہ گورنمنٹ ابھی اس چیز کے اوپر راضی نہیں ہو رہی ہے. تو ٹھیک ہے, مطلب اچھی بات ہے کہ ہمیں مطلب کہ وہ کورونا کا یا اومیکرون کا وہ اثر نہیں ہے جو دنیا کو ہوا ہے, تو ہمیں مگر پھر بھی اپنی SOPs پہ احتیاط کرنے کی بہت ضروری ہے. فارن ٹریولرز جو آتے ہیں, میں خود باہر سے آیا تو بڑا ہی ناقص نظام ہے ایئرپورٹ پہ ٹیسٹ کرنے کا. سو اس کو بہتر کرنا چاہیے تاکہ ہم اس مرض سے بچے رہیں. زبیر صاحب, انفرادی طور پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں پر اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف تو فی الحال گورنمنٹ نہیں جا رہی ہے, کیونکہ NCOC کے اجلاس کے اندر بھی کچھ باتوں کو جو ان کے غور رہی ہیں, زیر غور رہی ہیں, ان پہ بھی کافی زیادہ انہوں نے سوچا ہے, جس پہ ہوٹلس کی بات بھی ہو رہی تھی اور شادی ہالس کی بھی بات ہو رہی تھی. لیکن یہاں پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انفرادی طور کے اوپر ہمارا کیا فرض بنتا ہے, کیونکہ یہاں پر ماسک لگانے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. جیسے شاہد صاحب نے کہا کہ دبئی جیسے ملک کو دیکھ لی جہاں پہ کلیننگ کا کتنا زبردست سسٹم ہے, لیکن لوگ سوشل ڈسٹینس اور ماسک کو بڑا ضروری سمجھتے ہیں. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ فائدہ لاشاہ صاحب نے بالکل ٹھیک کہا. دنیا کا یہ خوش قسمت ترین خطہ ہے پاکستان, کہ جہاں پر پاکستانیوں کی قوت ایمانی کی وجہ سے وہ کرونا ہم پہ حملہ آور نہیں ہو سکا جو امریکہ میں اور دوسرے ممالک میں ہوا. اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ پاکستانی کو ریزسٹنس پار جو ہے, یہ قرآن پاک پڑھنے سے, سورہ رحمان سننے سے بہت فرق ہے, اور ہمارے ملک میں وہ تباہ کاریاں نہیں ہوئیں کرونا کی جو دنیا میں آپ نے دیکھنے میں ملی ہیں.
तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत तो कुछ नहीं कर पाई, मतलब कि हुकूमत ने कौन से कोई मास्क प्रोवाइड कर दिए, कोई सैनिटाइजर प्रोवाइड, ये हम लोगों ने बेचारों ने मिलकर, ताजरों ने लोगों में 80,000 मास्क। माजरत के साथ यहाँ पे आप इंफरादी तौर के ऊपर एक बंदा सोशल डिस्टेंस नहीं करना चाहता, क्या रेगुलर लाइफ के अंदर हम लोग क्या बजाते खुद मास्क को लगाना इतना जरूरी समझते हैं? नहीं समझते। मैं अपनी बात सबसे पहले करना चाहूंगी कि जहाँ में होता है कि हमने मास्क नहीं लगाना, वहाँ हम नहीं लगाएंगे मास्क। अब यहाँ पे हमारे सर के ऊपर एक पुलिस वाला तो खड़ा करने से फायदा मैं ये चाहता हूँ, मैं ये कहता हूँ कि SOPs पे 100% अमल किया जाए, लेकिन कारोबार ज़िंदगी को 24 घंटे के लिए खोल देना चाहिए। 24 घंटे से खोलने में ये होगा कि जो रश इकट्ठा पड़ता है वो तकसीम हो जाएगा, और लोगों का जो मुआशी कत्ल हो जाता है वो बिल्कुल नहीं होगा। लोग रात को भी शॉपिंग करेंगे, दिन को भी करेंगे, दोपहर को भी करेंगे। SOPs पे आप अमल कराएं, आप हुकूमत हैं, लेकिन कारोबार को बंद करने से जो मुआशी नुकसान, दुनिया इस चीज़ को मान रही है कि बंद करना हल नहीं है। जिन्होंने बंद किया हुकूमत भी इस चीज़ की तरफ फिलहाल नहीं आ रही। जी नहीं आएगी, हम ले आएंगे इनको इंशाल्लाह। ताजरान जो हैं वो बड़े मजबूत हैं, हम इन्हें इंशाल्लाह बताएंगे कि काम करने से फर्क नहीं पड़ेगा, आप अपने SOPs को कंट्रोल करें। कारोबार बंद करने की बात फिलहाल नहीं की जा रही, अच्छी बात है, नहीं जाना चाहते लॉकडाउन की तरफ। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे मौजूद पैनल का। प्रोग्राम का वक्त भी यहीं पर खत्म हुआ चलता है। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम तक के लिए अपनी मेज़बान फाइज़ा बुखारी को इजाज़त दीजिए, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान के कानून के मुताबिक अब हर शख्स ने कोरोना की वैक्सीन लाजमी लगवानी है, और सोशल डिस्टेंस का ख्याल हम सब ने इनफरादी तौर पर खुद रखना है, क्योंकि ये हम सब की जिम्मेदारी है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के पान, पाकिस्तान जिंदाबाद।